प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज तीसरी शब कदर यानी कि रमज़ानुल मुबारक की 25वीं मुबारक रात है। इस तीसरी शब कदर के कुछ ख़ास नफिल नमाज़ें हैं और कुछ ख़ास वज़ाइफ़ हैं जिनको अगर आप लोग पढ़ते हैं तो आपकी दुआएं तो कबूल होंगी ही, साथ के साथ आपके घर के अंदर माल दौलत में बेपनाह बरकत आएगी। और आप लोग सोच भी नहीं सकते इन नफिल नमाज़ों को अदा करने के बाद, इन वज़ाइफ़ को तीसरी शब कदर में पढ़ने के बाद में आप लोग किस हद तक मालामाल हो सकते हैं। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अगर इस्लाम की बहुत सारी किताबों को उठाकर देखें और उसमें ये ढूंढें कि दुआओं की कबूलियत का सबसे अच्छा वक्त कौन सा है, तो यकीन जानिए आपको सिर्फ़ एक ही जवाब सबसे पहले मिलेगा। वो है रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा और 5 शब कदर की मुबारक रातें। और उन 5 मुबारक रातों में आज की ये तीसरी शब कदर की रात है, यानी कि 4 अप्रैल जुमेरात की मुबारक रात। इस मुबारक रात में आपको हम पढ़ने के कुछ नफिल नमाज़ें बताते हैं, उसके बाद में कुछ ख़ास वजीफ़े बताते हैं। उससे पहले आप सभी लोगों से गुजारिश है, वीडियो पर आप लोग एक लाइक ज़रूर कर दें। सब आपकी नीयत से इस वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करें। यारी अजीज़ दोस्तों, तीसरी शब कदर की इस मुबारक रात में अगर आप लोग ये नफिल नमाज पढ़ते हैं तो आप सोच भी नहीं सकते कि आपको कितने बड़े फ़ायदे नसीब हो सकते हैं। आप लोगों के बहुत सारे गुनाह जो छुपे हुए हैं, जो आपको भी नहीं मालूम, वो तक इन नमाज़ों से माफ़ हो सकते हैं। आपकी वो परेशानियां जो आपको मालूम भी नहीं हैं, आप लोग उन परेशानियों से निजात पा सकते हैं। बेशक ये मुबारक रातें दुआओं की कबूलियत की रातें हैं। बहुत सारे लोगों की इसी मुबारक रातों में दुआएं कबूल होती हैं। इसी तीसरी शब कदर की मुबारक रात में पढ़ने का हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा भी बताएंगे जो आपको बहुत वक्त तक आपके घर में आने वाली दौलत माल में बेपनाह बरकत पैदा कर देगा। यानी कि सिर्फ़ एक मुबारक रात आप लोग वजीफ़े पढ़ें, कुछ नफिल नमाज़ें पढ़ें, इससे आप लोगों के बहुत सारे बल्कि सारे के सारे ही गुनाह भी माफ़ हो जाएं। साथ के साथ आप लोगों को बहुत सारी हज़ारों लाखों करोड़ों नेकियां भी नसीब हों और आपकी मुरादें भी इन वजीफ़ों से पूरी हों और आपके घर कारोबार में आई हुई परेशानियां भी दूर हों, बल्कि आपके माल दौलत में, आपके रिज़्क़ में बेशुमार बरकतें भी आए। तो ज़रा सोचिए ये कितनी अच्छी और बेहतर बात है। अब आप लोग सबसे पहले तो सुन लीजिए जो नफिल नमाज़ें आप लोगों को तीसरी शब कदर की इस मुबारक रात में पढ़नी है। उसके बाद में हम आपको जो वजीफ़े आप लोगों को ख़ास हैं इस मुबारक रात में पढ़ने के वो बताएंगे। यारे अजीज़ दोस्तों, तीसरी शब कदर यानी कि रमज़ान के महीने की 25 तारीख़ जो कि आज है, यानी जुमेरात की रात है। इस मुबारक रात में आप लोग 4 रकत नफिल नमाज 2 सलाम के साथ पढ़ें, यानी कि 2-2 रकत करके। नियत आम नफिलों की तरह ही करनी है जैसे आम नफिल पढ़ते हैं। जैसे ही आप लोग पहली रकात में नियत बांध कर खड़े होंगे, उसके बाद में आप लोगों को अच्छे से मालूम है कि आपको एक मरतबा सूरह फातिहा यानी कि अल्हम्द शरीफ को पढ़ना है। उसके बाद आप लोग सूरह कदर को एक बार पढ़ेंगे। ध्यान से सुने, सूरह कदर को एक बार पढ़ेंगे, यानी इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। इस मुबारक सूरह को आप लोग एक बार पढ़ेंगे। उसके बाद सूरह इखलास को आप लोग 5-5 बार पढ़ेंगे। 5 बार कुल हुवल्लाह शरीफ यानी सूरह इखलास पढ़ने के बाद रुकू करें, सजदा करें और उसके बाद दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। फिर आप लोग वैसे ही सूरह फातिहा यानी कि अल्हम्द शरीफ को एक बार पढ़ें और एक बार सूरह कदर को पढ़ें और 5 बार सूरह इखलास को पढ़ें। फिर रुकू करें, सजदा करें, कायदे में बैठकर अत्तहियात और दुरूद इब्राहीम पढ़कर सलाम फेर लें। यह आप लोगों की 2 रकत नफिल नमाज मुकम्मल हुई। इसी तरीके से आप लोग 4 रकत नफिल नमाज पढ़ी। इस नफिल नमाज के ज़रिए प्यारे अजीज़ दोस्तों आप लोगों को बेपनाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इबादत का सवाब हासिल होगा और आप लोगों के बहुत सारे गुनाह इस नमाज के ज़रिए माफ़ होंगे। और आप लोग इस नमाज को पढ़ने के बाद दुआ भी ज़रूर मांगे, इंशाअल्लाह आपकी दुआ भी कबूल होगी। अब दूसरी नफिल नमाज भी आप लोग सुन लीजिए जो कि आप लोगों को 25वीं शब कदर यानी तीसरी शब कदर को ज़रूर पढ़नी है। ये नफिल नमाज आप लोगों को 2 रकात पढ़नी है।
ہر رکعت میں آپ لوگوں کو سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف کے بعد میں سورہ قدر کو 1 بار پڑھنا ہے اور سورہ اخلاص کو 15 بار پڑھنا ہے۔ دونوں رکعتیں آپ لوگ اسی طریقے سے مکمل کریں، یہ صرف آپ لوگوں کو 2 رکعت ہی پڑھنی ہے۔ یہ نفل نماز عذاب قبر سے نجات کے لیے بہت ہی زیادہ افضل ہے اور اس نماز کے ذریعے آپ لوگوں کے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں۔ اس نماز کے ذریعے لوگوں کی حاجتیں بھی پوری ہوتی ہیں۔ اب آپ لوگ سنیے، جیسے ہی آپ لوگ یہ نفل نمازیں پڑھ لیں گے یا جن لوگوں نے نفل نمازیں نہیں پڑھی انہیں جو وظیفے کرنا ہے، اب آپ لوگ وظیفے اپنی اسکرین پر دیکھیے۔ یہ وظیفے بڑے ہی انمول خزانے ہیں اس مبارک رات کے لیے۔ وظیفے تبھی شروع ہوں گے، سب سے پہلے آپ لوگوں کو شب قدر کی مبارک دعا پڑھنی ہے جو کہ ساری شب قدر میں پڑھی جاتی ہے۔ وہ دعا میں نے کل بھی بتائی تھی، آج بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک مرتبہ اپنی اسکرین پر دیکھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ یہ شب قدر کی دعا ہے جو کہ 5 شب قدر میں پڑھی جاتی ہے۔ سب سے پہلے صرف 1 مرتبہ آپ لوگ اس مبارک دعا کو پڑھ لیں، اس کے بعد میں اب یہاں سے آپ لوگوں کے وظیفے شروع ہوں گے۔ سب سے پہلے تو 3 مرتبہ شروع میں درود پاک پڑھ لیں۔ بہتر ہے کہ یہ شب جمعہ ہے یعنی کہ جمعے کی مبارک رات ہے، اس میں آپ لوگ شب جمعہ درود کو پڑھیں، لیکن اگر آپ کے یاد نہیں ہے تو آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو استغفار کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس طریقے سے 41 بار پڑھیں۔ پھر آپ لوگوں کو اس مبارک تیسری شب قدر میں تیسرے کلمے کو 3 مرتبہ پڑھنا ہوگا، اسے بھی اپنی اسکرین پر دیکھیے۔ اور ایک بات سن لیجئے کہ یہ جو بھی وظائف آپ کو بتائے جا رہے ہیں یہ آپ لوگ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ 3 مرتبہ آپ لوگ یہ تیسرا کلمہ پڑھیے۔ اس کے بعد میں اب آپ لوگوں کو یہاں پر ایک خاص دعا، خاص آیت کریمہ کو پڑھنا ہے جس کو لوگ جلالی آیت کریمہ کے نام سے جانتے ہیں اور بہت سے لوگ اس کو دعائے یونس علیہ السلام کے نام سے بھی جانتے ہیں، یعنی کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ حاجتوں کی قبولیت کی چابی ہے، یعنی کہ اس دعا کے ذریعے بڑی ہی تیز اور جلدی کے ساتھ میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اس جلالی آیت کریمہ کو آپ لوگوں کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آخری چیز بس بچی کہ آخر میں آپ لوگ 3 بار وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ یہاں پر آپ لوگوں کا وظیفہ مکمل ہوا، یہ آپ لوگوں کا جو آخری کام تھا تیسری شب قدر میں کرنے کا وہ مکمل ہوا۔ اب آپ لوگوں کو یہاں پر اٹھنا نہیں ہے، سب سے پہلے آپ لوگوں کو اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے، اور دعا آپ لوگ اس طریقے سے مانگیں کہ دعا میں سب سے پہلے آپ لوگ اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، پھر اس کے بعد میں اللہ رب العزت نے جو آپ کو زندگی دی ہے، جو بھی نعمتیں عطا فرمائی ہیں، ان سب کے لیے آپ لوگ اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں۔ اس کے بعد میں آپ لوگ اپنے ماں باپ کے حق میں سب سے پہلے دعا کریں، یعنی کہ اپنے والدین کے حق میں دعا کریں کہ اللہ آپ کے والدین کے گناہوں کو معاف فرمائے، ان کو ہمیشہ دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں تو اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی بخشش فرمائے۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو ابھی بھی اپنے لیے دعا نہیں مانگنی ہے، اب آپ لوگ دنیا بھر کے تمام مسلمان جو اس وقت جہاں کے تہاں ظلم سہ رہے ہیں یا جو لوگ صحیح بھی ہیں، سب مسلمانوں کے حق میں دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد میں اب آیا آپ کا وقت، اب مانگ لیں آپ لوگوں کو جو مانگنا ہے۔ انشاءاللہ اس تیسری شب قدر کی مبارک رات کے صدقے میں صبح تک انشاءاللہ آپ کی مرادیں پوری ہو جائیں گی، بلکہ اگر یقین کامل ہو، اللہ کے اوپر بہت زیادہ بلکہ سب سے زیادہ یقین ہو، تو آپ لوگوں کو 1 سیکنڈ کا بھی وقت نہ لگے اور آپ کی مرادیں پوری ہو جائیں۔ جس چیز کی بھی طلب ہو آپ کو وہ سامنے آپ کے حاضر ہو جائے، جس چیز کی بھی آپ کو ضرورت ہو وہ آپ کو مل جائے۔ تو امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔